मैं भी चाह रहा कि मई शक्कर बाहर से ला सकता हूँ। मरियम नवाज साहिबा ने किस कैपेसिटी में डायरेक्ट किया कि इस चैनल को एड्स देने और इस चैनल को नहीं देने? प्राइम मिनिस्टर की बेटी है, वो सारा सियासत को देखती है। तो वज़ीर आज़म की साहबजादी के पास तो कोई इख्तियार नहीं है कि वो हुकूमती इश्तिहारात को डील करे। साथ थे वो गवर्नर हाउस में अपने बेटे की एनजीओ के साथ किसी की ताज़ा मुझे साइन कर रहे थे, तो थोड़ा बहुत तो इनको एज होता है। तो क्या आप लोगों को इसके ऊपर आवाज़ उठानी चाहिए कि क्यों ऐसा हुआ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं ग्लोबल टाइम्स पाकिस्तान में। हूं हैदर हयात खान। नाज़रीन, गुज़िश्ता हफ्ता मुल्क में ऑडियो लीक्स का बड़ा तज़किरा रहा। एक के बाद एक लीक सामने आती रही ऑडियो, और आगाज़ हुआ शुरू में एक तो साकिब निसार साहब की एक ऑडियो सामने आई जिसके अंदर मुबैना तौर पर वो एक जज को बात कर रहे थे, उनको बता रहे थे कि किस तरह नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी के खिलाफ फैसले देने। और उससे पहले एक हल्फनामा सामने आया, हल्फनामे के फौरी बाद ये ऑडियो सामने आई। वो हल्फनामा जो है वो बरतानिया में नोटरी रिपब्लिक में वो जमा करवाया गया, वो मीडिया पर आया। आज उस हवाले से समाअत भी हुई अदालत ने, और जब राना शमीम साहब से अदालत ने हल्फनामे से मुतालिक पूछा तो उन्होंने कहा कि मैंने तो मीडिया को दिया ही नहीं है। ये शाया होने के बाद मुझसे रब्ता किया गया, और उन्होंने कहा जी कि मुझे तो याद ही नहीं है कि मैंने हल्फनामे में क्या कहा। अब 10 नवंबर को वो हल्फनामा जमा हुआ, वो रिकॉर्ड हुआ, और अब वो भूल गए 18 रोज के अंदर, 19 रोज के अंदर, कि उन्होंने बेसिकली कहा क्या उस हल्फनामे के अंदर। अब जो सिचुएशन डेवलप हो चुकी है वो नून लीग ने जिस तरह इसको कैश करने की कोशिश की, अब शायद लग रहा है कि वो उतने ही मुश्किल में नून लीग आने वाली है, क्योंकि मरियम नवाज साहिबा की भी 2 ऑडियो लीक से सारे टाइम के अंदर सामने है। एक के अंदर उन्होंने कुछ टीवी चैनल्स का जिक्र किया कि इनको एड्स ना दिए जाएं, और दूसरी के अंदर वो कुछ टीवी चैनल्स मालिकान को डिक्टेट करती हुई सुनाई दी। तो अभी क्या सिचुएशन डेवलप होगी? अब आया ये सारी चीज़ें नून लीग के खिलाफ जा रही हैं। प्रोग्राम के हिस्से में इसको जानने की कोशिश करें, और इसके लिए मुझे खुसूसी तौर पर टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है सेनेटर गौस खान नियाजी साहब ने, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। कैसे मिजाज हैं डॉक्टर साहब? खैरियत से? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र जी, आप सुनाएं? ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। डॉक्टर साहब, जो राना शमीम साहब का जो हलफनामा था, उसके बाद जो एक केस नून लीग बिल्ड करने की कोशिश कर रही थी, आज की समाअत के बाद आपको नहीं लगता है कि वो सारा खत्म हो गया है? क्योंकि राना शमीम साहब ने जिस तरह आज केस की जो समाअत हुई है, अब 4 रोज का टाइम दिया गया है, तो जो बातें नून लीग कर रही थी उसमें को थोड़ी सी मुश्किल में लग रही है नून लीग। देखिए जी, पहली बात यह है कि मकसद की है। मकसद जो है ना कि जी क्या होता है इस मुल्क में, लोगों को बताना, आवाम को बताना कि चीफ जस्टिस साहब के फोन तक महफूज नहीं है, या हमारी लीडरशिप, ज़ाहिर प्राइम मिनिस्टर हाउस के फोन भी टेप होते थे, जो मरियम की ये ऑडियो सामने आ रही है। तो ये असल तो ये लबा फिक्री है, हम साबित कर पाते हैं या नहीं कर पाते, ज़ाहिर कई चीज़ें साबित करनी मुश्किल होती हैं, लेकिन है हकीकत। तो असल में तो हमारा मकसद पार्टी का और हमारा ये है कि लोगों को बताया जाए कि आपके साथ क्या होता रहा है माजी में, और क्या होता है, और किस तरह जुडिशरी अंडर प्रेशर आती है और जो फैसले फ्री किए जाते हैं। आप देखें ना जी, पाकिस्तान बार काउंसिल के ज़ेर तमाम जो एक कॉन्फ्रेंस हुई, आसमा जहांगीर ताज़ी थी, रेफरेंस एक किस्म का था। और फिर इमरान खान ने कई तनकीद किए जी कि मखरूर बंदा जो है उसने उसके खिताब को दिखाया कि उसमें चीफ जस्टिस बैठा है। कोई उससे पूछे कि जी आप ही तो 3 साल मफरूर रहे हैं जी, और आपकी तकरीरें लाइव दिखाई जा रहे हैं, पूरी तकरीर आपकी लाइव दिखाई जा रहे हैं। ये टीवी पर हमला केस और प्राइम मिनिस्टर हाउस पे हमला केस में ये 3 साल मफरूर रहे हैं, एब्सकॉन्डर हैं अदालत के। इसके बावजूद इसकी तकारीर और सारे जो फंक्शन है वो लाइव दिखाए जाते रहे। तो फिर उन पे तो फिर, और दूसरा जो क्वेश्चन है कि पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबरान ने कहा है कि वकला की अक्सरियत जो है ये समझते हैं कि जो नवाज शरीफ को सजा दी गई है वो सही नहीं है। तो असल चीज हम ये चीज सामने लाना चाहते हैं कि अवाम को बताया जाए कि आपको किस तरह मैंडेट चोरी होता है, आपके साथ किस तरह ज्यादती होती है। अगर उसमें हुकूमत डिलीवर नहीं कर पा रही तो उसमें जमहूरियत का कोई नुकसान नहीं है। डॉक्टर साहब, आप बड़ी फैक्चुअल बातें करते हैं, और आप उन लोगों में से है, मैं समझता हूँ मुल्क के अंदर अभी बड़े चंद सियासतदान हैं जो चीज़ों को एब्जॉर्ब भी करते हैं,
اور کھل کے بات بھی کر دیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ابھی آج کی جو سماعت ہوئی ہے رانا شمیم صاحب کے کیس کی اسپیسیفکلی بات کر لیں. انہوں نے کہا جی مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے, مجھے یاد نہیں ہے کہ حلف نامے میں نے کیا کہا. دوسرا انہوں نے کہا جی کہ میں نے تو حلف نامہ پبلک کرنے کے لیے دیا ہی نہیں کسی کو, یہ تو پبلک ہونے کے بعد مجھ سے رابطہ کیا گیا اور مجھے نہیں پتا کہ یہ کیسے پبلک ہو گیا ہے. حلف نامہ آتا ہے تھوڑے عرصے کے بعد, احمد درانی صاحب جو ہے ان کا ادارہ فیکٹ فوکس جو ہے وہ ایک آڈیو جو ہے وہ مبینہ طور پر وہ سامنے آ جاتی ہے. آپ کو لگتا نہیں ہے کہ چیزیں بہتر طریقے سے فیبریکیٹ ہی نہیں کی جا سکی جس نے بھی کی ہیں؟ اب دیکھیں جی ابھی تو وقت کے ساتھ پتہ چلے گا کہ یہ کیوں ہوا ہے. پہلے انہوں نے رانا صاحب بھی بتا سکتے ہیں نا کہ پہلے انہوں نے کیا, پھر ان کی طرف سے بیٹا پیش ہوا, پھر ان کو بلایا گیا, پھر انہوں نے اس پہ نو کمنٹس کہا, ورنہ وہ پہلے دن ہی وہ کر سکتے تھے, اور بعد میں کیوں کیا, یہ تو چیزیں وقت کے ساتھ کھلیں گی نا کہ یہ ایسا کیوں ہوا ہے. اور جو جہاں تک ثاقب نثار کی جو آڈیو ہے وہ تو اس کا جو فورینسک بھی ہو چکا ہے, تو میرے خیال میں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. یہ ایک اسٹریٹجی پارٹی کی بدلتی رہتے ہیں, بیچ میں معاملات چلتے رہتے ہیں, جیسے ملک کے حالات کو بھی سامنے رکھا جاتا ہے, کون سا کارڈ کس وقت کھیلنا ہے. یہ ایک نرس کی جنگ ہوتی ہے اور وہی غالباً وہی چل رہی ہے. اب دیکھو جمہوریت جو ہے اب کہاں تک اپنا زور پکڑتی ہے. تو یہ چیزیں کچھ رانا صاحب کے متعلق تو میں نے بھی ڈیٹیل پڑھی نہیں ہے کہ رانا صاحب نے ایسا کون سی اسٹیٹمنٹ دی اور کیوں دی ہے. یہ ایک دو چار روز کا وقت دیا گیا ہے عدالت کی جانب سے رانا صاحب کو. ساری چیز کلیئر ہو جائے گی میرے خیال میں جب وہ, تو اس کے بعد یہ ہم چلیں یہ تو ٹھیک ہو گیا کہ 4 روز میں چیزیں کلیئر ہو جائیں گی, اس کے بعد اس کو ڈسکس کر لیا جائے. اب یہ جو ثاقب نثار صاحب کی آڈیو ہے اس میں جو الفاظ کچھ انیشلی سما نیوز سامنے لے کے آیا کہ وہ تمام الفاظ ان کے کچھ تقاریر میں استعمال ہوئے تھے, پھر نون لیگ نے کہا جی کہ یہ کچھ الفاظ ہیں یہ استعمال نہیں ہوئے, وہ بعد میں جیو نیوز نے وہ بھی دکھا دیے کہ یہ الفاظ جو ہیں یہ فلانی تقریر میں استعمال ہوئے. مریم نواز صاحبہ کی جو آڈیو سامنے انہوں نے تو اقرار کر دیا کہ باقی یہ تو آڈیوز میری ہیں. تو آپ کو لگتا نہیں ہے کہ اقرار کرنے میں جلدی کر دی انہوں نے اور اب ان سے معاملہ ہٹ رہا ہے اور کیس جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کی طرف بلڈ ہو رہا ہے کہ وہ کون ہوتی ہیں کہ وہ ڈائریکٹ کریں کہ جی فلانے چینل کو ہم نے نہیں دینا ایڈ, فلانے چینل کو دینا ہے, اس کے ساتھ جو ہے ہم نے نہیں پیسے دینے اس کو. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ جلدی کر دی ہے مریم نواز صاحبہ نے ایکسیپٹ کرنے میں؟ نہیں, میرے خیال میں انہوں نے تو اپنے بہادری شو کی ہے کہ اگر آپ نے کہا ہے تو آپ اس کو تسلیم کریں, بجائے اس کے کہ جی ثاقب نثار صاحب نے کیا پہلے کہا کہ میری آواز نہیں ہے, بعد میں کہا یہ آواز میری ہے, اور بس اس کو تروڑ موڑ کے جو ہے نا ادھر ادھر سے جوڑ کے بنایا گیا ہے. تو مریم صاحب نے ڈائریکٹ کہہ دیا کہ ٹھیک ہے ہاں جی میں نے کہا تھا, اور پھر اسے ہماری پارٹی کی طرف سے وضاحت بھی آئی. لیکن وضاحتیں بڑی مختلف آئیں. کسی نے کہا جی یہ 2008 کی ویڈیو ہو سکتی ہے, کسی نے کہا جی یہ 2014 سے پہلے کی ویڈیو ہے, حالانکہ اس میں جو 92 نیوز کا ذکر کیا گیا وہ بھی بعد میں چیزیں سامنے کہ وہ تو 2014 سے پہلے تھا ہی نہیں. تو جو بیانات پارٹی کی جانب سے بھی آئے ان میں بھی تضاد تھا بہت زیادہ, لیکن جو انہوں نے کہا اس کو جو ڈاکیومنٹس بعد میں سامنے آئے جس طرح گورنمنٹ نے جو ایڈز دیے وہ اس کے عین مطابق تھے. تو اب جو ایک اہم سوال ہے وہ یہ کہ مریم نواز صاحبہ نے کس کیپیسٹی میں ڈائریکٹ کیا کہ اس چینل کو ایڈز دینے اور اس چینل کو نہیں دینے, جبکہ وہ تو پبلک آفس بیئرر بھی نہیں تھی. دیکھو جو وہ پبلک آفس بیئرر ہوں نہ ہوں, لیکن وہ ایک ظاہر پارٹی کو تو نائب صدر ہے نا, اور پارٹی کو تو وہ کر سکتی ہیں. پارٹی امور پہ تو ان کی دسترس ہے اور پارٹی امور میں وہ دخل کر سکتی ہیں. اور لیکن ڈاکٹر صاحب اگر میں غلط نہیں ہوں تو اس وقت وہ پارٹی کی نائب صدر بھی نہیں تھی. نہیں, بعض یہ ہوتے ہیں کہ نائب صدر نہ بھی ہو تو اس کا مطلب ہے یار پرائم منسٹر کی بیٹی ہے, وہ ظاہر سیاست کو دیکھتی ہے. اگر ایک چینل جو ہے وہ ہمارے خلاف چل رہا ہے اور مطلب خواہ مخواہ جس طرح دوسری ویڈیو میں جو جی آر ٹی مریم صاحبہ کی آئی ہے جس میں وہ گلا شکوہ کرتی نظر آئی ہے میر شکیل الرحمان سے اور ایک اور چینل سے, تو وہ حقائق پہ مبنی تھا, اس پہ اس کی بات میں کوئی شک نہیں ہے. دوسری آڈیو کو تو بعد میں ذکر کرتے ہیں, لیکن یہ جو آپ بات کر رہی ہیں کہ وہ وزیر اعظم کی بیٹی ہے تو وہ سیاست میں جو ان کا عمل دخل ہے, یہاں پر جو مبینہ طور پر یہ جو بیانات ہیں ان کو جو لوگ ریلیٹ کر رہے ہیں وہ حکومتی اشتہارات سے ریلیٹ کر رہے ہیں. تو وزیر اعظم کی صاحبزادی کے پاس تو کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ حکومتی اشتہارات کو ڈیل کرے.
देखो ये एक चीज होती है ना, अब इतना बड़ा मुल्क चलाना है। अब जब प्राइम मिनिस्टर, आपको पता है कि जब प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब बने, अव्वल तो पहले वो बनना ही चाहते थे, शहबाज शरीफ बनाना चाहते थे। शहबाज साहब ने कहा कि नहीं, मैंने चूंकि पंजाब में मेरे बहुत से प्रोजेक्ट शुरू अधूरे रह जाएंगे, मैं उनको मुकम्मल करना चाहता हूँ, मैं पंजाब में रहना चाहता हूँ। और फिर सब फैमिली वाले को उनको बनाया। फिर कुछ अरसा शहबाज शरीफ साहब ने अपने कुछ इख्तियार हमजा साहब को दिए कि आप इनको देखें पंजाब के। उन्होंने आके मरकज में मियां साहब को शिफ्ट किया। तो ये एक मतलब है, अगर एक मतलब कि इस मुल्क को उन्होंने एक खानदान का जो जिस तरीके से खानदान को सिस्टम चलाया जाता है, ये उन्होंने उसके हवाले कर दिया कि हमजा शहबाज पंजाब को देखें, हालांकि चीफ मिनिस्टर पंजाब उनके वालिद साहब हैं। और उसी तरह आप ये बात कर रहे हो, अक्सर ये तो बड़ी हैरान कुन चीजें हैं, हैरान कुन इंकशाफात हैं जो आप कर रहे हैं। नहीं, मैं बताऊँ ना, ये सिर्फ हमजा शहबाज एक एमएनए है, एक उसको और उसको फिर एक और नुमाइंदा है, उसको सौंपा जा सकता है कोई जिम्मेदारियों। आसिफ इकबाल साहब को जो कि आपसी पैक के मामला को देखें, चाइना से शेयर करें, तो ड्यूटी तकसीम कर जाती है। लेकिन मरियम नवाज साहबा तो एमएनए भी नहीं थी, मरियम नवाज साहबा एमपी भी नहीं थी, वो तो किसी पोजीशन पे नहीं थी इस तरह की। तो वो किस कैपेसिटी में डील कर सकती हैं पब्लिक हुकूमती इश्तिहारात को? नहीं, देखो ना, अगर मैं एमएनए नहीं हूँ, मैं अगर सेनेटर नहीं हूँ, तो क्या मैं पार्टी को मशवरा नहीं कर सकता? नहीं, मशवरा देना एक और चीज है, लेकिन वो मशवरा डॉक्टर साहब, वो मशवरा पार्टी को दे सकते हैं। मेरा अगर ओहदा नहीं है तो मुझे मेरे लीडर जो है वो कह सकते हैं कि आप फलां जिम्मेदारी निभाएं, आप मीडिया को देखें, आप देखें, हमारे पार्टी एक जिम्मेदारी दे दी। बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं आप, लेकिन आप वहां पर वो मशवरा दे सकते हैं अगर वो आपकी पार्टी की हद तक मामला महदूद है। अगर तो यहाँ पर बात सिर्फ पार्टी के इश्तिहारात की है, फिर तो चले इसके ऊपर कोई इतनी ज्यादा बहस की जरूरत नहीं है। बहरहाल उसमें फिर बहस एक और रुख पे होती है। यहाँ पर बात तो सरकारी इश्तिहारात की है। सरकारी इश्तिहारात में कोई कैसे किसी को एडवाइस कर सकता है कि आप इस चैनल को ऐड दें और इस चैनल को ऐड ना दें? नहीं, देखो ना, एक पार्टी पहले तो हमारा जो मौक़िफ़ है, मरियम औरंगज़ेब साहब हमारी सेक्रेटरी है, उन्होंने ये बयान दिया है कि उन्हें पार्टी मामलात के मतलब इश्तिहार से जिसके मुताबिक हदायत दी। लेकिन वहां पर ये चीज, ये उनके बयान में ये चीज तो क्लैरिटी आ गई ना कि यहाँ पर कहीं ना कहीं कोई चीज जो है वो नून लीग के बयान में कहीं ना कहीं कुछ चीज गलत है, क्योंकि उसमें मेंशन होने वाला एक चैनल जो मरियम औरंगज़ेब साहबा ने बयान दिया उसके बाद बना है, उस वक्त वो चैनल था ही नहीं। ये छोटे मोटे चीज होते हैं। आप देखो ना, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान अगर लाहौर जाके किसी यूनिवर्सिटी का या कोई जंग मर्यादा रखती है तो हम तो उसके पीछे भी दौड़ पड़ेगी कॉलेज के है। कल इस तरह अलवी साहब थे, वो गवर्नर हाउस में अपने बेटे की एनजीओ के साथ किसी की ताज़ा साइन कर रहे थे, तो थोड़ा बहुत तो इनको एज होता है उसमें। कोई आप ये कोई पत्थर पे लकीर तो नहीं होती एक पार्टी में। नहीं, लेकिन अगर अलवी साहब ने अपने बेटे की एनजीओ की कोई एमओयू करवाया और उसके अंदर जो गवर्नर हाउस के एसओपीज थे उनको फॉलो नहीं किया गया, फिर तो मैं समझता हूँ कि आप लोगों को इसके ऊपर आवाज उठानी चाहिए कि क्यों ऐसा हुआ है। नहीं, बिल्कुल, हम तो उनसे ये इसके प्रेसिडेंट के खिलाफ जो है हम तो डिपेंड किया और तो भी समझ में इसको जेर बहस लाएंगे। पर इसके लिए पार्टी अपनी पॉलिसी बनानी है कि ऐसा क्यों किया गया है, ऐसा नहीं होना चाहिए, इख्तियारात करना चाहिए, इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। लेकिन ये तो बिल्कुल एक्सपोज हो गया ना, अलवी साहब खुद खड़े हैं। अच्छा ठीक है, मैं उसमें ये नहीं कह रहा कि वो अगर उन्होंने ऐसा ही किया जैसा आप फरमा रहे तो फिर तो ये आप लोगों का हक बनता है कि आप इस इशू को उठाएं और इसको डिस्कस करें ताकि लोगों को पता चले कि उन्होंने क्या किया है। ठीक है, अच्छा दूसरा ये जो आपने बात की, आपको याद होगा कि प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन प्रोग्राम था जी, उसकी मरियम साहब इंचार्ज थी जी, तो इस पे एतराज हुआ, कोई बंदे कोर्ट चला गया, कोर्ट ने कहा कि जी आप ना इसको इस्तेमाल करें, तो हमने प्रोग्राम को छोड़ दिया था, उसको एक एमएनए को उससे इंचार्ज बना दिया था। तो हम कोशिश करते हैं कि जी जो जिम्मेदार है उसको जिम्मेदारी लेनी चाहिए। एमएनए का इस्तेकाक ऐसे प्रोग्राम है, लेकिन मौजूदा गवर्नमेंट में जो है अब जो कई ऐसे बंदे हैं जिनको कोई मशीन बने हुए हैं। लेकिन डॉक्टर साहब यहाँ पर अलमिया ये है कि ये जब कोई ताल्लुक नहीं, एक दिन पहले पार्टी में शामिल होते हैं और दूसरे को होता दिया जाता है, तो यहाँ तो कोई पूछने वाला है नहीं इनको।
نہیں تو ان کے تو خلاف چلے گئے نا. یہاں پہ آپ لوگوں نے تو اس طرح کی ایفرٹ بھی کرنا, آپ لوگوں نے کی ایفرٹس کی کہ جس میں آپ ان لوگوں کے خلاف اس طرح کا کوئی قدم اٹھائے جس کے بعد اس کو ریلیٹ کیا جا سکے کہ آپ لوگوں کے خلاف ایسے ہوا تھا تو اس کے کا رزلٹ یہ نکلا. بہرحال یہ جو آپ نے ذکر کیا کہ ٹھیک ہے جی وہ پرائم منسٹر کی صاحبزادی ہیں تو انہوں نے مداخلت کی یا انہوں نے مشورہ دیا, آپ کو نہیں لگتا کہ یہ مناسب نہیں ہے کیونکہ یہ سرکاری اشتہارات تھے؟ اگر سرکار آپ کی مطلب کوئی پرائیویٹ ٹی وی چینل آپ کے مطلب کی خبر نہیں دے رہا یا وہ کسی اور اینگل سے وہ خبر دکھا رہا ہے تو مطلب گورنمنٹ کیوں میرے ٹیکس کا پیسہ, آپ کے ٹیکس کا پیسہ, اس لوگوں کے ٹیکس کا پیسہ اپنی مرضی سے کہہ رہی کہ یہ بندہ یہ میری مطلب کی خبر دے رہا ہے, اس کو زیادہ اشتہار دے دو؟ سرکاری اشتہارات نہیں تھے, وہ پارٹی کے اشتہارات کی بات تھی. اس سے بدل مریم نے کہا ہے اور وہ ہمارے پارٹی کا موقف آپ کے سامنے آ گیا, بلکہ میڈیا میں بھی آ گیا. تو سرکاری اشتہارات کی تو بات ہی نہیں ہے نا. اور ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب آخر میں جو جہاں تک خبر وہ جو نئی شکیل الرحمان ہے اس میں وہ خبر کے متعلق کہہ رہے ہیں کہ آپ خبر کی کیوں توڑ موڑ کے پیش کر رہے ہیں. اس کو جگہ نہیں ہے, اس کا ظاہر حق ہے. وہ کوئی میں بھی چاہ رہا کہ نئی شکیل الرحمان سے لڑ سکتا ہوں کہ ایک پارٹی کے حامی اور ورکر ہوتے ہوئے میں گلہ کر سکتا ہوں اور کسی چینل والے کو اس سے یہ شکوہ کر سکتا ہوں. اس میں تو کوئی حل نہیں ہے میرے خیال میں. ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا. ناظرین, سینیٹر ڈاکٹر غوث خان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب انہوں نے کہا جی کہ یہ بیسکلی پارٹی کے اشتہارات تھی جس سے متعلق مریم نواز صاحبہ نے الیکشنز دی تھی, لیکن جو بیانات مریم اورنگزیب صاحبہ کے آئے ہیں اس میں جو 2014 کا کوٹ کیا گیا, 2014 کے بعد 92 نیوز جو ہے وہ بنا. بہرحال اب آگے چلتے ہیں, آگے آنے والے دنوں میں یہ چیزیں مزید کچھ انفولڈ ہوں گی, پھر سچویشن کلیئر ہوگی. آج کے پروگرام سے اتنے, اگلے پروگرام تک کے لیے حیدر حیات خان, گلوبل ٹائمز پاکستان کی ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.